एक्सपेंडिचर्स अपने क्यों नहीं कम कर रहे, अपने खर्चे क्यों नहीं कम कर रहे? ये भी बात दुरुस्त है, ये भी बात दुरुस्त है। जो गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर्स की बात है, फर्ज करें हमने बंद कर दिया और वो बंद होगा, उससे डायरेक्ट कॉस्ट कितनी है? 3.5 बिलियन 4 बिलियन रुपए की है। उसमें तो ये बहुत कम रकम है। एक्सपेंडिचर्स को हम इंशाल्लाह कम करेंगे एट द फेडरल लेवल और बड़े मुनासिब इक़दाम आपको अगले महीने डेढ़ महीने में पता चलेंगे। इंशाल्लाह जुलाई से उनका इतलाक होगा। द थर्ड थिंग विच प्रॉब्ली गॉट लॉस्ट इन ट्रांसलेशन कि जो हम इन्फोर्समेंट और कंप्लायंस की तरफ जा रहे हैं, ये जो लीकेजेस हैं सिस्टम में, जो ऑलरेडी जो कवानीन हैं ऑलरेडी मौजूद हैं लेकिन हम उनको इन्फोर्स नहीं कर पा रहे, उसमें ना आपका कसूर है ना किसी और का कसूर है। वो हमारी अपनी टैक्स अथॉरिटी हैज़ टू स्टेप अप और उसमें सेल्स टैक्स है, उनका फ्रॉड है और जो दोनों चीज़ें जो हैं ये ताली दोनों हाथ से बचती है। इसी तरह जो हमारा ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम था, ये टोबैको से शुरू होना था, फिर शुगर में जाना था, फिर फर्टिलाइज़र में जाना था, फिर सीमेंट में जाना था और फिर अदर सेक्टर्स में जाना था। उसमें सिस्टम और जो फंक्शनैलिटी है हो सकता है उसमें कुछ इशू हो, बट इम्प्लीमेंटेशन वो सर्टनली लैक्स और उसकी वजह से जो हमें रेवेन्यू और आना चाहिए था वो नहीं आ सका। तो ये वो सारी चीज़ें हैं जिनका हमें इदराक है। ना सिर्फ इदराक है, हमने अब 4 हफ्ते से मैकेंजी इज़ ऑलरेडी नाउ एट वर्क इन FBR और उसका मकसद है एंड टू एंड डिजिटलाइजेशन। एंड टू एंड डिजिटलाइजेशन का सिर्फ मतलब ये है कि जो ऑटोमेशन है उससे ह्यूमन इंटरेक्शन कम होगी। मैं ये नहीं कहता कि ख़त्म हो जाएगी, वो कम होगी। जब कम होगी उसमें ट्रांसपेरेंसी आएगी, उसमें करप्शन कम होगी, उसमें ये जो क्लाइंट एक्सपीरियंस है, क्यों नहीं लोग आना चाहते FBR के नेट में, क्यों नहीं लोग आना चाहते टैक्स नेट में? वो इसलिए नहीं आना चाहते कि जी ये जब हम ये आते हैं तो उसकी वजह से जो हमें हरासमेंट होती है, हमें जो फ्रिवलेस नोटिसेस आते हैं, तो ये जो लोग मुझे आके ये बातें बताते हैं उनको इस चीज़ का इदराक नहीं है कि मैं 6 साल खुद प्राइवेट सेक्टर में रह कर आया हूँ। सो क्वाइट फ्रेंकली आई हैव बीन ऑन द रिसीविंग एंड। सो मुझे पता है कि क्या क्या चीज़ें हो सकती हैं, लेकिन इसकी वजह से ये कहना कि जी हम टैक्स नेट में नहीं आएंगे, वो भी बात जो है वो दुरुस्त नहीं है। इसलिए हमें दोनों चीज़ों को बैलेंस करके चलना पड़ेगा और ट्रांजिशन करनी पड़ेगी। सो ये मैं अभी बात कर चुका हूँ कि एडिशनल रेवेन्यू मेजर्स, उसमें जो एडिशनल सेक्टर्स विच आर गोइंग टू कम इन, और लास्ट चीज़ ये है कि जो कंप्लायंस है वो ऑटोमेशन और डिजिटलाइजेशन से होगी, जो इस पे हम ऑलरेडी काम कर चुके हैं और कर रहे हैं। सेल्स टैक्स की जो ऑटोमेशन है वो हमारी बहुत बड़ी एक जो है वो तरजीह है और उसमें मैं जो अली हमारे हैं अली परवेज़ साहब मिनिस्टर ऑफ स्टेट, वो हर हफ्ते इसको देख रहे हैं। मैं इसको हर हफ्ते देख रहा हूँ और हर 2 हफ्ते के बाद प्राइम मिनिस्टर इसको खुद मॉनिटर कर रहे हैं कि हम ऑटोमेशन की तरफ कैसे जा रहे हैं, बिकॉज दैट इज़ गोइंग टू बी द इम्पोर्टेंट थिंग। उसके अलावा देखें जो बात हो रही है कि आप एक्सपेंडिचर्स अपने क्यों नहीं कम कर रहे, रेवेन्यू तो आप बढ़ा रहे हैं, मेजर्स भी लेकर आ रहे हैं, लेकिन आप अपने खर्चे क्यों नहीं कम कर रहे? ये भी बात दुरुस्त है, ये भी बात दुरुस्त है। जो गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर्स की बात है उसमें 2 चीज़ें हैं जिसके बारे में हमें देखना है और इसको हमने आगे लेकर जाना है। पहली बात तो ये है, जो सबसे आसान चीज़ है कि जो सब्जेक्ट्स डिवॉल्व हो चुके हैं, जो सब्जेक्ट डिवॉल्व हो चुके हैं वहाँ फेडरल गवर्नमेंट को हमें ये मिनिस्ट्रीज़ बंद करनी चाहिए, उन डिपार्टमेंट्स को हमें ज़िम कर देना चाहिए ताकि वो खर्चा कम हो। उसमें अब प्राइम मिनिस्टर जो हैं उन्होंने ऑलरेडी अनाउंस कर चुके हैं वो कि PWD या पाक PWD उसको उन्होंने बंद करने का ऐलान कर दिया है। अच्छा, अब 2 उसमें भी सूरत हाल है जो मैं आपके सामने ज़िक्र करना चाहूँगा। PW को फ़र्ज़ करें हमने बंद कर दिया और वो बंद होगा, उससे डायरेक्ट कॉस्ट कितनी है? 3.5 बिलियन 4 बिलियन रुपए की है। नाउ these are big numbers, but in the larger scheme of things जो हमने बजट पेश किया है उसमें तो ये बहुत कम रकम है, ये बचा नहीं है।
बचा वो है कि जो प्रोजेक्ट्स ये हैंडल करते थे या करते हैं, उसमें से कितना जो है वो खर्च होता है, कितना करप्शन की मद में जाता है. That is the real loss to the exchequer. That is the real loss to the people of Pakistan. کہ جو ہم یہ ایلوکیٹ کرتے ہیں ہم رقم, اس میں سے کتنی رقم جو ہے وہ خرد برد ہو جاتی ہے. دیٹ از دا ریئل کاسٹ. اس لیے پرائم منسٹر صاحب نے یہ جو ایک ہائی منسٹریل کمیٹی بنائی ہے, اس میں ہم بہت کام کر بھی چکے ہیں, لیکن میری چیئرمین شپ میں انہوں نے یہ کمیٹی بنائی ہے. ہم انشاءاللہ اگلے مہینے 1.5 مہینے میں ان کو اپنی ریکمنڈیشنز جو ہیں وہ ان کے سامنے پیش کریں گے کہ کن منسٹریز کو ہم نے جو ہے بند کرنا ہے, کن ڈپارٹمنٹس کو ہم نے ضم کرنا ہے. ایز اے سیڈ ہی ڈidn't ایون وانٹ ٹو ویٹ فار دیٹ ریکمنڈیشن. انہوں نے پی ڈبلیو کو تو پہلے ہی بند کر دیا, کیونکہ جہاں جہاں ہمیں نظر آ رہا ہے کہ کرپشن اس لیول پہ پہنچ چکی ہے جس کی وجہ سے عوام کا بھی نقصان ہو رہا ہے, گورنمنٹ کا بھی نقصان ہو رہا ہے. تو اس لیے یہ کہنا کہ جی آپ نے ایکسپینڈیچرز پہ غور نہیں کیا, ہم ایکسپینڈیچر پہ نہ صرف غور کر رہے ہیں, ایکسپینڈیچرز کو ہم انشاءاللہ کم کریں گے ایٹ دا فیڈرل لیول, اور بڑے مناسب اقدام آپ کو اگلے مہینے 1.5 مہینے میں پتہ چلیں گے. بٹ آئی جسٹ وانٹ ٹو میک شور کہ یہ جو بات ہو رہی ہے کہ جی آپ اپنے خرچے کیوں نہیں کم کرتے. اچھا, دوسرا خرچہ یہ بھی بڑا امپورٹنٹ ہے, بیکاز پیپل تھنک کہ جی لوگوں کو نکالنا, لوگوں کا یہ جو ڈپارٹمنٹس بند کرنا, یہ اس سے خرچے کم ہوں گے. دوسرا جو بڑا ہمارا لیے مسئلہ ہے اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائزز, اس کا خسارہ کون برداشت کر رہا ہے؟ اس کا خسارہ آپ سب لوگ برداشت کر رہے ہیں. جو لوگ کہتے ہیں پرائیویٹائزیشن کی طرف ہمیں نہیں جانا چاہیے, جو لوگ کہتے ہیں کہ جی اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائزز کو چلنے دیا جائے. ابھی اس وقت 2 ایسٹس ہیں وچ آر ان پلے ایٹ دا مومنٹ. پی آئی اے 622 بلین روپے کی لائبلٹی ٹرانسفر ہوئی ہے ٹو دا گورنمنٹ آف پاکستان. اس کا کون قصوردار ہے؟ یہ 622 بلین, یہ جو لوگ کہتے ہیں کہ آپ نے تنخواہ دار طبقوں کے اور مینوفیکچرنگ کو اور ان کو آپ نے ریلیف نہیں دیا, کہاں سے ریلیف دیں ہم؟ یہ 650 بلین اگر بچتے, آج سے اگر 10 سال پہلے 15 سال پہلے پی آئی اے پرائیویٹائز ہو چکا ہوتا. جو اس وقت ہم نے لیا ہے اپنے خسارے میں لیا ہے نا, کیونکہ 10 سال کا یہ ریسٹرکچر ہوا ہے, یہ سب آپ خمیازہ اس کا بھگت رہے ہیں. حکومت تو بھگت رہی ہے, ہم بھی بھگت رہے ہیں, آپ بھی بھگت رہے ہیں. اسی طرح جو ایئرپورٹس کی آؤٹ سورسنگ ہے, اس میں کراچی کی ایئرپورٹ کی آؤٹ سورسنگ جو ہے وہ انشاءاللہ اب آپ اچھی خبر سنیں گے, جولائی اگست میں ہو جائے گی. اس کے علاوہ پرائم منسٹر نے آلریڈی کہہ دیا ہے کہ کراچی اور لاہور کے جو ایئرپورٹس ہیں وہ بھی آپ پرائیویٹ سیکٹر کو دے دیں. اور میں آپ کو بتاتا ہوں کہ آئی ایم دا چیئرمین آف دا کیبنٹ کمیٹی آن ایس او ایز. کافی لوگ مجھے آگے کہتے ہیں یہ اسٹریٹجک ہے, یہ اسینشل ہے. اٹس ویری ڈیفیکلٹ ٹو ایکسیپٹ دیٹ. اٹس ویری ڈیفیکلٹ ٹو ایکسیپٹ دیٹ. یہ اگر اس ملک نے آگے جانا ہے, اگر اس ملک نے آگے جانا ہے تو سب کچھ ہمیں پرائیویٹ سیکٹر کے حوالے کرنا پڑے گا. اور میں اس وقت حکومت کا ایک اہم نمائندہ آپ سمجھ لیجئے, اس کے مطابق میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر اس ملک کو ریلیف چاہیے, اور انشاءاللہ ہم ریلیف دیں گے, تو یہ جتنے خسارے ہیں, جتنا یہ حکومت کا بوجھ ہے, ہمیں اس کو کم کرنا ہوگا, اور ہم اس کو کم کرنے جا رہے ہیں. تو اس لیے, اور یہ ساری وہ چیزیں ہیں جس میں پرائم منسٹر خود اس میں لیڈ لے رہے ہیں. اور میں صرف یہ آپ کے گوش گزار کرنا چاہتا تھا بجٹ کے حوالے سے. اس کے علاوہ اگر آپ کے کوئی سوالات ہوں گے میں ضرور اس کا جواب دوں گا. اب میں آگے بات کرنا چاہتا ہوں زراعت کے معاملے میں, کیونکہ جج والا اور کمالیہ میں بیٹھے ہوئے زراعت کے بارے میں بات نہ کرنا تو بہت نامناسب ہوگا. دیکھیے, میں ہمیشہ یہ کہتا رہا ہوں کہ دو شعبے ہیں, 2 سیکٹرز ہیں, زراعت اور آئی ٹی. اس کا کوئی تعلق نہیں ہے آئی ایم ایف کے ساتھ یا کسی اور چیز کے ساتھ.